बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सेहत और तंदरुस्ती अता फरमाए। हमारे प्यारे पाकिस्तान पर अल्लाह ताला अपना रहम और करम अता फरमाए करे। दोस्तों, आपसे कुछ बातें शेयर करता हूँ। दर्द भरी बातें हैं, तकलीफ़ दे हैं। हमारे प्यारे पाकिस्तान, जैसे कि हमारे प्यारे पाकिस्तान को लूटा गया और अभी ये वज़ीर, ये मशीर आके बोल रहे हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो गया, बदनाम भी कर रहे हैं साथ साथ। तो इस पाकिस्तान को इस हालात में लाने के ज़िम्मेदार कौन है? हम तो नहीं, ये गरीब आदमी तो नहीं जो एक दिन की ताज़ा कमा के खाता है, अपने घर का चूल्हा जलाता है, वो तो इसका कसूरवार नहीं है। कसूरवार कौन है? और ये पाकिस्तान कैसे ठीक होगा? अकेली दुआओं से तो ठीक नहीं होगा। अगर मैं कहूँ कि आप पाकिस्तान के लिए दुआ करो तो भाइयों, दुआओं के लिए तो ठीक नहीं होगा। इसके लिए ज़मीर जगाना होगा। आप खुद देखो कि इसका ज़िम्मेदार कौन है। ये आप लोगों को देखना होगा, हमें देखना होगा। हम लोग तो महंगाई की चक्की में पिसते जा रहे हैं, लेकिन इसका ज़िम्मेदार कौन है? आप एक जनरल सी बात है कि पाकिस्तान में मिनिमम 1,25,000 सरकारी गाड़ियाँ हैं, जिनमें अगर एक दिन में भी अगर 20 लीटर पेट्रोल डलता है तो इसकी लागत कितनी होगी? तो आप अंदाज़ा कर लें। 67 करोड़ और 50 लाख एक दिन का बनता है। 67 करोड़ और 50 लाख एक दिन का बनता है, जो अकेला पेट्रोल का, जो पाकिस्तानी अवाम, गरीब अवाम की हड्डियों का खून निचोड़ के डलवाया जाता है। गरीब अवाम के पैसों से हुकूमत डलवाती है, हुकूमत गरीब अवाम के पैसों से डलवाती है। इसके बाद जो इनके मुलाजम हैं, जो ड्राइवर हैं, बिजली गैस के बिल, ये तो अलहदा है। आप एक अंदाज़ा करें कि ये वज़ीर, मशीर, ये ब्यूरोक्रेसी, ये इस्टेब्लिशमेंट और बाकी जितने भी अदारे हैं, जितने भी ऑफिसर हैं, इनको कितनी ज़्यादा तनख्वाह दी जाती है और तनख्वाह के साथ कितने ज़्यादा सहूलत है। आप ये देखें कि एक मशीर के पास, अगर वज़ीर और मशीर के पास अगर 50-50 गाड़ियाँ, उसमें कितना पेट्रोल डलता है। मैंने एक सिंपल सा अंदाज़ा लगाया गूगल से कि एक दिन में 67 करोड़ 50 लाख का पेट्रोल एक दिन में यूज़ होता है। तो आप अंदाज़ा करें कि साल और महीनों में कितना यूज़ होता होगा, कितना यूज़ होता होगा। इसके अलावा बिजली का बिल, गैस का बिल, बाकी चीज़ें तो मैंने अभी काउंट नहीं की। ये भी अगर हम काउंट करें तो एक दिन की लागत किधर जाती है, कितना इस्तेमाल होता है। तो ये पाकिस्तानी गरीब आवाम के खून निचोड़ के यूज़ किया जाता है, अपनी जेब से नहीं। अगर ये लोग पाकिस्तान के बारे में सोचना चाहते हैं, पाकिस्तान को आगे लेके जाना चाहते हैं, ये जो सियासतदान है A to Z जो नारे लगाते फिर रहे हैं, पाकिस्तान ऐसे नहीं ठीक होगा, इलेक्शन कराने से ठीक होगा, फलां से ठीक होगा, अगर ये दिल से लूटते, आप खुद ये बात ज़हन में बिठा लो, अगर ये लोग पाकिस्तान के बारे में 10% भी सोचना शुरू कर देना, 10% भी, तो इनके पास खाने के लिए बहुत है, लूटी हुई दौलत बहुत है, इनकी सैलरीज बहुत हैं। ये मशीर, ये वज़ीर, ये जितने भी सरकारी इदारों के, अगर इनसे गाड़ियाँ वापस ले ली जाएँ, इनसे मुलाजिम, जो इनके सरकारी मुलाजिम हैं वो वापस ले ली जाए, इनके प्रोटोकॉल वापस ले लिए जाए, ये खुद वापस कर दें। ये इनके, अगर इनकी लाखों में सैलरी है कि गरीब आदमी 20,000 कमाने वाला अपना घर चला सकता है, अगर 1 लाख कमाने वाला अपने गाड़ी का ड्राइवर खुद रख सकता है, अपनी सैलरी में से पे कर सकता है, तो ये नहीं कर सकते। अगर पाकिस्तान को इन्होंने आगे लेके जाना है और अवाम ये सोच रही है कि पाकिस्तान किस तरह आगे जाएगा, तो इनकी अयाशी ख़त्म करनी होगी। ये खुद अपनी अयाशी ख़त्म करें, ये अपनी गाड़ियाँ वापस करें, ये मुलाजम वापस करें, गैस के बिल अपनी जेब में से दें। ये जो ये रोज़ जो जहाज़ कभी फ़लाँ मुल्क जा रहा है जी, 10 आदमी जा रहे हैं, 20 आदमी जा रहे हैं जी, फ़लाँ मशीर जा रहा है, फ़लाँ वज़ीर आज़म जा रहा है, इनका ख़र्चा जो है, ये पेट्रोल और ये पैसे, ये किधर से आते हैं? ये गरीब आवाम की जेब में से जाते हैं। ये अपने ख़जाने में से, अपनी जेब में से नहीं देते। इनसे पूछा जाए, अगर आप पाकिस्तान की खिदमत करने के लिए आए हो, और झूठ क्यों बोलते हो? झूठे पर अल्लाह की लानत। अगर आप लोग सच्चे और वाकई ही पाकिस्तानी खिदमत करना चाहते हो तो ये सब प्रोटोकॉल वापस करो, अपनी जेब में से अपने मुलाजमों की सैलरी, अपने बिल, अपने गैस के बिल, बिजली के बिल, अपने खाने का जो भी है, अपने जेब में से पे करो। तो इंशाल्लाह ये मुल्क 1 साल में तरक्की कर जाएगा। आप किसी भी वज़ीर ख़जाना जो है उसको बिठा के उससे कोई ये पूछे कि आप बाकी सब चीज़ छोड़ दो, जितने भी पाकिस्तान के अंदर सरकारी ऑफिसर हैं,
چاہے وہ کسی بھی ادارے سے ہیں، اور جتنے بھی مشیر و وزیر ہیں ان کے اخراجات جو وہ عوام پے کرتی ہے اس کو ٹوٹل کر کے دیکھ لیں کہ IMF کا قرضہ کب کتنے جلدی واپس ہو سکتا ہے۔ میں یہ کہتا ہوں اگر 6 ماہ نہیں تو 1 سال کے اندر اندر جتنا قرضہ انہوں نے لیا نا سب واپس ہو سکتا ہے۔ پاکستان کی جو گاڑی ہے پھر اپنی ٹریک پہ آ سکتی ہے، پاکستان پھر ترقی کر سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ان کو اپنی بے شرمی چھوڑنی ہوگی۔ جو یہ بے شرم ہو کے باہر آ کے ہم جیسی عوام کو بیوقوف بناتے ہیں، ہمیں بھی چاہیے کہ جب یہ باہر عوام کے اندر آ کے ایسی باتیں کرتے ہیں تو ان کا گریبان پکڑ لینا چاہیے۔ جب آپ کے حلقے کا MNA آپ کے پاس آ کے، اگر وہ صوبائی وزیر ہے یا سمپل MNA بھی ہے نا، آپ کے پاس آ کے دعویٰ کرتا ہے کہ میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، اگر آپ کے گاؤں میں آپ کے گھر کے سامنے کوئی نالی بنواتا ہے، کوئی سڑک بنواتا ہے یا کوئی سرکاری اسکول بنواتا ہے، کوئی بلڈنگ بنواتا ہے، تو یہ کبھی بھی مت سوچو کہ وہ اپنی جیب میں سے بنواتا ہے۔ اگر وہ آپ کے لیے کچھ کرے، اگر اس پاکستان کے عوام کے لیے کچھ کرے نا، تو سب سے پہلے وہ اپنے ملازموں کی سیلری اپنی جیب میں سے دے، اپنی گاڑیوں کا فیول اپنی جیب میں سے دے، جیب میں سے ڈلوائے، تب آپ اس پہ اعتبار کرو۔ آپ لوگ کیسے اس پہ اعتبار کر لیتے ہو؟ یہ تو صرف اگر وہ کوئی اس کے پاس گرانٹ آتی ہے اس میں سے بھی وہ 50% اپنی جیب میں ڈالتا ہے، اس کے بعد آپ لوگوں کو دیتا ہے۔ میرے خیال سے تو اگر اس کو 1 لاکھ ملتا ہے اس میں سے 10% وہ عوام پر خرچ کرتا ہے، وہ بھی ہڑپ کر جاتے ہیں۔ تو یہ بالکل بھی پاکستانی عوام کے لیے سیریس اور پاکستان کے لیے سیریس نہیں ہے۔ آپ لوگ کیوں ان لوگوں کے پیچھے اپنی جان تک قربان کر دیتے ہو؟ کیوں بیوقوف بنے ہوئے ہو؟ اگر واقعی آپ لوگ پاکستان سے محبت کرتے ہو اور آپ یہ چاہتے ہو کہ پاکستان ترقی کرے، تو آپ لوگوں کو ان کا گریبان پکڑنا ہوگا۔ جب یہ آپ کے سامنے آئے ان کو بولو کہ آپ اپنے پروٹوکول واپس کرو۔ مجھے بہت دکھ ہوا جب ہمارے وزیر اعظم نے کہہ دیا کہ مجھے 75 ملین چاہیے۔ اور بھائی پاکستان تو آپ ایک طرف بول رہے ہو پاکستان ڈیفالٹ ہو گیا، دوسری طرف آپ کے خرچے پورے نہیں ہو رہے۔ خدا کا خوف کرو، ہمیں معاف کر دو اور ہمارے جان چھوڑ دو۔ اگر آپ واقعی ہماری خدمت کرنا چاہتے ہو یا پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہو تو سیریس ہو جاؤ، خدا کو آپ نے جواب دینا ہے، سچ بولو۔ اور پاکستانی عوام ایک بچے کو پتہ ہے یہ باتیں۔ آپ گوگل پہ آج کل ہر چھوٹے سے چھوٹا بچہ گوگل یوز کرتا ہے، آپ گوگل کر کے چیک کر لیں کہ ان کے اخراجات کتنے ہیں۔ پوری عوام کا بجٹ ایک سائڈ پہ اور ان کے اخراجات ایک سائڈ پہ۔ کتنی جلدی پاکستان کا قرضہ واپس ہو سکتا ہے اگر یہ سچ اور حقیقت میں پاکستان کے بارے میں سوچیں۔ یہ سب 100% جھوٹ ہے کہ کوئی بھی ادارہ یا کوئی بھی سیاستدان پاکستان کی خدمت کرنا چاہتا ہے۔ یہ صرف اپنے مفاد کے لیے آتے ہیں، چاہے کوئی بھی A to Z، میں A to Z پارٹیوں کے بارے میں بول رہا ہوں، یہ سب اپنے مفاد کے لیے آتے ہیں، یہ کبھی بھی آپ کے لیے نہیں آئیں گے۔ اگر یہ آپ جو انسان اپنے آپ کے لیے آئے گا نا، وہ لیڈر جو اپنی عوام کے لیے آئے گا، غیرت مند لیڈر ہوگا، وہ اپنے کپڑے کی دھلائی تک بھی اپنی جیب سے دے گا۔ اگر باہر سے چائے بھی پیے گا تو اپنی جیب سے پے کرے گا، آپ لوگوں کی ہڈیوں سے خون نہیں نچوڑے گا۔ اب آپ لوگوں کو فیصلہ کرنا ہے کہ یہ ایک MNA جب تک MNA نہیں بنتا آپ کے اس انگوٹھے کے نیچے ہے، جب تک ایک عام آدمی اس کے مور نہیں لگاتا نا، تب تک وہ وزیر اعظم نہیں ہے، اس کی کوئی اوقات نہیں ہے۔ ان کی اگر کوئی ویلیو اور کوئی اوقات ہے نا، چاہے MNA، چاہے وزیر ہے، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم ہے، سب آپ کے انگوٹھے کے نیچے ہیں۔ یہ پاکستان آپ کا ہے، بدلنا آپ نے ہے۔ جب بھی ووٹ دو اپنے حلقے میں ایک سچے انسان کو دو، اور ووٹ دے بھی دو تو جب ووٹ دینے کے بعد آپ کا وہ کام نہیں کرتے، میں اگر ملتان کا رہنے والا تو میں جا کے مری میں کسی MNA MPA کو نہیں پکڑوں گا۔ اگر یہ 100 200 300 ہیں تو ہر حلقے کی عوام کو چاہیے کہ ان کو گریبان سے پکڑ کے لائیں۔ جب آپ ان کو گریبان سے پکڑ کے لاؤ گے تو یہ آپ کے بارے میں سوچیں گے۔ یہ اسمبلی میں بیٹھے کل ایک عورت وزیر نے اچھی تقریر کی، غریبوں کا درد اس کے دل میں مجھے نظر آیا، لیکن پیچھے اس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ آپ دیکھو کہ وہ آپ کے بارے میں بات کر رہی ہے اور ساتھ والے مذاق اڑا رہے ہیں آپ کا۔ یہ سیریس ہے؟ یہ آپ کے ساتھ سیریس ہی نہیں ہے، اور نہ یہ سیریس ہو سکتے ہیں۔ جب تک آپ اپنے ساتھ سیریس نہیں ہوں گے، یہ آپ کے ساتھ سیریس نہیں ہوں گے، یہ پاکستان کے ساتھ سیریس نہیں ہوں گے۔ آپ کو پاکستان اگر بدلنا ہے، اپنے حالات بدلنے ہیں، اپنا فیوچر بدلنا ہے، تو خود کو بدلنا ہوگا۔ میرے بھائیوں، خود کو بدلو، پاکستان بدلے گا۔ اپنی سوچ کو بدلو۔ یہ سوچ ذہن میں سے نکال دو کہ فلاں MNA مجھے دروازے پہ نہیں آنے دے گا۔ تمہاری اوقات کیا ان لوگوں نے رکھی ہوئی ہے؟ مذاق بنایا ہوا ہے۔ جب تک الیکشن نہیں ہوتے یہ تمہارے دروازے پہ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں ہاتھ باندھ کے، اور بعد میں ان کی سیکیورٹی بھی وہ جو آپ کے پیسوں سے کھڑی ہے وہاں پر، وہ آپ کو اندر نہیں جانے دیتی۔
पकड़ लो उस वक्त उनका गिरेबान कि तुम हमारे पैसों से यहाँ पर खड़े हो और हमें रोक रहे हो। अगर कोई सियासतदान एमएलए या एमपी बनता है तो तुम्हारी खिदमत के लिए बनता है, तुम्हारा मुलाजिम है। कोई सरकारी है, कोई सरकारी ऑफिसर है तो वो तुम्हारा मुलाजिम है, तुम उसको पे करते हो, वो तुम्हें पे नहीं करता। हाँ, अगर वो तुम्हारी हिफाजत करता है तुम उसकी इज्जत करो, हर वर्दी की तुम इज्जत करो, लेकिन अगर वो तुम्हारी हिफाजत करता है, अगर वो तुम्हारे बजाय चोरों की हिफाजत करता है तो फिर कोई हक नहीं बनता उसकी हिफाजत, उसकी इज्जत करने का। फिर हमारा कोई हक नहीं बनता हम उसकी इज्जत करें। बहुत शुक्रिया, उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी बातें समझ आएंगी इंशाल्लाह और आप मेरा भी साथ देंगे और पाकिस्तान का भी साथ देंगे। और अगर किसी भाई को मेरी बात फिर भी बुरी लगी हो तो मैं दोनों हाथों से माजरत करता हूँ। अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, थैंक यू सो मच।